अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आज आप समझे कि आज आप एक महफिल में बैठे हैं। तो आज की इस महफिल में हम एक ऐसे अमल पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जो सिर्फ एक जिक्र नहीं, सिर्फ एक विर्द नहीं, बल्कि दिल का इत्मीनान, रूह का सुकून और जिंदगी के बिगड़े हुए निज़ाम को सीधा करने वाली कुंजी है, और वो है दुरूद इब्राहिमी। नाज़रीन, बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि दुरूद इब्राहिमी कब पढ़ना चाहिए और कितना पढ़ना चाहिए। तो नाज़रीन, आज हम ये जानते हैं। तो ये वो दुरूद है जो हम अपनी नमाज में भी पढ़ते हैं, अपनी दुआ से पहले भी पढ़ते हैं, अपने गम, अपनी परेशानी, अपनी हाजत के वक्त भी पढ़ते हैं। लेकिन एक बात हमेशा दिलों में सवाल बनकर रहती है कि दुरूद इब्राहिमी कब पढ़ना चाहिए, कितना पढ़ना चाहिए, क्या कोई खास वक्त है, कोई खास तादाद है, और सबसे बढ़कर क्यों ये दुरूद सबसे अफजल है। तो आइए आज इन तमाम सवालात को दिल की गहराई से समझते हैं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा, ये आपके बहुत काम आएगी। नाज़रीन, दुरूद इब्राहिमी की हकीकत, ये अमल खास क्यों है। दुरूद इब्राहिमी दो अजीम हस्तियों की निस्बत है, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। ये वो दुरूद है जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सहाबा कराम को सिखाया। ये दुरूद वैसा जिक्र नहीं जो किसी बुजुर्ग ने लिख दिया हो या किसी किताब में बाद में शामिल हुआ हो। ये सुनते मौकता है, ये नमाज का हिस्सा है, ये अल्लाह के हजूर बंदे का सुनिया अमल है। इस दुरूद में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत है और खलीलुल्लाह हज़रत इब्राहीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की भी। इसलिए उलमा कहते हैं जिस जुबान से दुरूद इब्राहिमी निकलता है उस पर अल्लाह की खास रहमत उतरती है। तो क्या दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के लिए कोई खास वक्त है? ये वो सवाल है जो तकरीबन हर शख्स के दिल में होता है, और इसका सबसे खूबसूरत जवाब है दुरूद इब्राहिमी के लिए वक्त नहीं, दिल शर्त है। यानी फजर के बाद आप पढ़ सकते हैं, काम पर जाते हुए, रात को सोते वक्त, घर के काम करते हुए, कुरान पढ़ने से पहले, दुआ मांगने से पहले, तन्हाई में बैठकर, जिक्र की महफिल में, जुम्मे के दिन, सफ़र में, बीमारी में, खुशी में, गम में, हर वक्त, हर सांस, हर लम्हा दुरूद इब्राहिमी पढ़ा जा सकता है। तो अब आप सोचेंगे कि ऐसा क्यों। नाजरीन, क्योंकि अल्लाह के उस हुक्म के मुताबिक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। तो सोचिए, अगर आसमानों पर अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेज रहे हों तो हम ज़मीन पर कब रुक सकते हैं। तो नाज़रीन, नमाज का आखिरी हिस्सा तशहुद वो मकाम है जहाँ बंदा अपने रब के सामने सबसे ज़्यादा आजिम में होता है, वो लम्हा जहाँ दिल सबसे ज़्यादा नरम होता है, वो कैफियत जहाँ रूह सबसे ज़्यादा झुकी होती है। उसी मकाम पर अल्लाह ने हमें दुरूद इब्राहिमी सिखाया। उलमा कहते हैं अल्लाह चाहता था कि नमाज के सबसे कीमती मकाम पर मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हो, और हकीकत यही है, जिस इबादत के अंदर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र शामिल हो जाए वो इबादत कबूलियत के सबसे नज़दीक हो जाती है। इसीलिए जब बंदा नमाज के बाद दुआ मांगता है और उससे पहले दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेता है तो इसकी दुआ आसमानों पर यूं चढ़ती है जैसे दरवाजे खुद ब खुद खुलते चले जाए। तो जानते हैं जुम्मे के दिन दुरूद इब्राहिमी पढ़ने का राज। नाज़रीन, जुम्मा मुसलमानों का ईद का दिन है। हदीस में आया है, जुम्मे के दिन मुझ पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद भेजो। जुम्मे के दिन जो लोग दुरूद इब्राहिमी की कसरत करते हैं उनके लिए उलमा लिखते हैं, रिज़्क में बेहद वसीयत, दिल के बोझ हल्के, मुश्किलात आसान और दुआएं जल्द कबूल हो जाती हैं। जुम्मे के दिन दुरूद इब्राहिमी पढ़ने की तासीर आम दिनों से कई गुना ज़्यादा होती है। अब जानते हैं हाजत, मुश्किल, दुख और परेशानी में दुरूद इब्राहिमी का पढ़ना। नाज़रीन, दुरूद इब्राहिमी का एक और राज है जो दिल को छू लेने वाला है। ये दिल का सुकून है। जिस शख्स के दिल में बेचैनी हो, जिसके घर में मसाइल हों, जिसे कोई रास्ता नज़र ना आए, जिसकी दुआएं रखी होती हैं, जिसकी ज़िंदगी उलझी हुई है, अगर वो थोड़ा सा, सिर्फ चंद दिन दिल से दुरूद इब्राहिमी पढ़ ले तो अल्लाह उसके दिल की कैफियत बदल देता है। ये ऐसा जिक्र है जो दिल से अंधेरा खींच लेता है, जैसे धूप सुबह के अंधेरे को हटा देती है। तो अब ये बहुत ज़्यादा पूछने वाला सवाल कि दुरूद इब्राहिमी कितनी बार पढ़ना चाहिए। नाज़रीन, इस्लाम में कोई मुकर्रर तादाद नहीं, लेकिन उलमा के रहनुमाई से कुछ आसान तरीके हैं कि रोज़ाना कम से कम 10 मरतबा। ये हर शख्स के लिए आसान है। सुबह 100, शाम 100 मरतबा। दिल का बोझ हल्का होता है, रिस्क में बरकत बढ़ती है।
جمعے کے دن 300، 500 یا 1000 مرتبہ۔ حدیث سے ثابت ہے کہ جمعے کے دن درود کی کثرت افضل ہے۔ تو بڑی حاجت کے لیے 313 مرتبہ، یہ تعداد بزرگان دین کے تجربے سے بہت مجرب ہے۔ نماز سے پہلے 10 مرتبہ نماز کی قبولیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ دعا سے پہلے 10 مرتبہ، دعا کے بعد 10 مرتبہ۔ علماء فرماتے ہیں درود کے درمیان دعا کبھی خالی نہیں جاتی۔ رات سونے سے پہلے 100 مرتبہ، یہ دل کو سکون دیتا ہے، بے چینی ختم ہوتی ہے اور نیند میں رحمت نازل ہوتی ہے۔ تو درود ابراہیمی پڑھنے سے کیا ہوتا ہے؟ یہ وہ حصہ ہے جو انسان کا دل بدل دیتا ہے۔ ناظرین، علماء فرماتے ہیں جو درود پڑھتا ہے فرشتے اس کے لیے رحمت لکھتے ہیں، گناہ مٹنے لگتے ہیں جیسے خزاں میں پتے گرتے ہیں، دل کے پردے اٹھنے لگتے ہیں، دل کی سختی نرم ہو جاتی ہے، انسان کی تقدیر بدلنے لگتی ہے، زندگی کے معاملات آسان ہونے لگتے ہیں، بندے کی دعا جلد قبول ہونے لگتی ہے، اور سب سے بڑی بات، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس بندے کا نام روزانہ لیا جاتا ہے۔ تو سوچئے ناظرین، وہ کون سا لمحہ ہوگا جب آسمانوں پر آپ کا نام لیا جا رہا ہو اور کہا جا رہا ہو، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے فلاں امتی نے آج آپ پر درود بھیجا ہے۔ کیا اس سے بڑی سعادت کوئی ہو سکتی ہے؟ ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں۔ تو ناظرین، علماء کے ایک خاص راز لکھا ہے کہ اگر نماز قبول ہو جائے، اگر صدقہ قبول ہو جائے، اگر دعا قبول ہو جائے، اگر عمل مقبول ہو جائے، تو اس عمل کی تاثیر کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ اس لیے درود ابراہیمی ہر نیک عمل کی چابی ہے۔ آپ کوئی بھی عمل شروع کریں، پہلے درود ابراہیمی پڑھ لیں، 10 مرتبہ یا 11 مرتبہ یا 7 مرتبہ، جو دل چاہے، پھر وہ عمل کریں۔ یہ ایسا ہے جیسے آپ نے اپنی دعا، عبادت، نیک عمل کے دروازے پر قبولیت کی مہربانی لگا دی۔ تو اسی سے متعلق ایک روحانی مشاہدہ آپ سے بیان کرتی ہوں۔ یہ کوئی کہانی نہیں، حقیقت ہے۔ ناظرین، جتنے بھی لوگ دل سے درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، وہ ایک وقت کے بعد یہ تبدیلی ضرور محسوس کرتے ہیں۔ دل ہلکا ہونے لگتا ہے، گھر میں برکت بڑھنے لگتی ہے، رزق پھیلنے لگتا ہے، عجیب سی نورانیت دل میں اترتی ہے، حالات میں غیر محسوس تبدیلی آتی ہے، غلط فیصلے ہونے بند ہو جاتے ہیں، دل دعا مانگنے کی طرف زیادہ مائل ہونے لگتا ہے۔ کیونکہ جو دل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتا ہے، اس پر اللہ اپنی رحمت کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ تو ناظرین، زندگی تھکاتی ہے، دل بوجھ ہوتا ہے، انسان پریشان ہوتا ہے، کبھی ہم خود کو مضبوط سمجھتے ہیں، کبھی ٹوٹ جاتے ہیں، کبھی لگتا ہے کہ ہمارے مسئلے ختم نہیں ہوں گے، لیکن ایک چیز ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتی ہے، درود ابراہیمی۔ یہ ذکر، یہ بے قرار کو قرار دیتا ہے، گمشدہ کو راستہ دیتا ہے، مایوس کو امید دیتا ہے، ٹوٹے ہوئے دل کو سہارا دیتا ہے اور بے چین روح کو سکون دیتا ہے۔ صرف چند دن، چند راتیں، چند لمحات اگر انسان دل سے درود ابراہیمی پڑھ لے تو اس کی زندگی بدل جاتی ہے۔ اس لیے اپنی سانسوں میں، اپنی مصروفیات میں، اپنے دن اور رات میں درود ابراہیمی کو شامل کر لیں، کیونکہ یہ ذکر نہیں، زندگی ہے، یہ تسبیح نہیں، روشنی ہے، یہ ورد نہیں، نجات ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میرا یہ مشاہدہ اور آپ کے ذہن میں اگر یہ سب سوال تھے، تو مجھے امید ہے آپ سب کو آپ کے سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے۔ تو ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ ہے۔